अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे बच्चे के बारे में बताने वाले हैं जिसने पैदा होते ही बोलना शुरू कर दिया और उस बच्चे ने अपनी माँ के राज्यों से पर्दा उठा दिया और जमाने को बताया कि उसका असली बाप कौन है, जिसको देखकर डॉक्टर भी हैरान और परेशान हो गए और वहां मौजूद सभी लोगों की रूह कांप उठी कि कैसे ये दूध पीता बच्चा बोल सकता है। पूरा वाकया जानने के लिए इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिए। चलिए देखते हैं ये वीडियो। बनी इज़राइल में एक नेक और परहेजगार बुजुर्ग रहा करते थे जिनका नाम जरीज साहब था। वो इंतहाई साले और इबादत करने वाले इंसान थे। उनकी नेकी और इबादत का कोसों दूर तक चर्चा था। जब भी कोई मुश्किल मसला पेश होता तो लोग जरीज की खिदमत में हाजिर होते और उनसे मशवरे लिया करते। मुश्किलात और तकलीफ़ों में उनसे दुआएं भी कराई जाती थी। बनी इज़राइल में बुजुर्गों औलिया अल्लाह का तज़किरा जब भी आता है तो उनमें हज़रत जरीज का नाम ऊपर होता है। उन्होंने इबादत की खातिर एक इबादत खाना बनवाया था और वो अपनी इबादत और रियाजत में इस कदर मशगूल होते कि उन्हें दुनियावी मामलात का कोई ध्यान नहीं होता। उन्होंने कभी दुनिया के बारे में सोचा भी नहीं था। बस वो अल्लाह पाक को खुश रखने के लिए दिन रात उसकी इबादत में लगे रहते। एक दिन ऐसा हुआ कि जरीज की माँ उनके पास आई। ये वक्त हजरत जरीज की इबादत का वक्त था और वो हस्बे मामूल इबादत में लगे हुए थे। माँ इबादत खाने के दरवाजे पर खड़ी होकर अपने बेटे को आवाज़ें देने लगी। जरीज ने जब माँ की आवाज़ सुनी तो इबादत के दौरान ही उनके दिल में ये बात आई कि ए अल्लाह, मैं अभी तेरी इबादत में लगा हुआ हूँ, तुझे खुश करने की कोशिश कर रहा हूँ। इधर मेरी माँ मुझे बुलाने चली आई है। क्या मैं नमाज तोड़ दूँ, इबादत से हट जाऊँ? इस नाजुक मौके पर मुझे क्या करना चाहिए? क्या मुझे इबादत में ही लगे रहना चाहिए या इबादत तर्क करके माँ की बात सुननी चाहिए? अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो इसको लाइक करते रहें। बहरहाल वो इबादत में मशगूल रहे और माँ की आवाज़ का कोई जवाब न दिया। उनकी माँ ने थोड़ी देर तक इंतज़ार किया। जब बेटे की तरफ से कोई जवाब नहीं आया तो वापस चली गई। दूसरे रोज़ भी अल्लाह वाले की माँ इबादत खाने में आई। उस वक्त भी हज़रत जरीज अल्लाह पाक की इबादत में मशगूल थे। माँ ने उनका नाम लेकर पुकारा। माँ की आवाज़ जब उनके कानों में पड़ी तो उनके दिल में ये बात आई कि ए परवरदिगार, ए आलम, मैं तेरी इबादत कर रहा हूँ और इधर मेरी माँ मुझे बुला रही है। समझ में नहीं आता क्या करूँ, इबादत छोड़कर माँ का जवाब दूँ या इबादत मुकम्मल कर लूँ। बहरहाल वो इबादत ही करते रहे। माँ की आवाज़ का कोई जवाब नहीं दिया। उनकी माँ कुछ देर तक इंतज़ार करती रही। फिर बेटे का कोई जवाब न पाकर वापस चली गई, मगर इस दफ़ा नाराज़ होकर उन्होंने बेटे को बद्दुआ दे दी कि ए अल्लाह, इसे उस वक्त तक मौत न दे जब तक ये किसी बदकिरदार औरत का मुंह न देख ले। माँ के दिल से बद्दुआ निकल गई। बिलाशुबा बने इज़राइल के यहाँ जरीज एक इंतहाई परहेजगार शख्स थे, लेकिन माँ की बद्दुआ के बाद माहौल उनके खिलाफ होने लगा। लोग आपस में उनके बारे में बातें करते और उनकी इबादत का तस्करा भी करते। चंद लोगों में उनके खिलाफ हसद भी पैदा हो गया। चुनाचे वो उनको बदनाम करने की कोशिश करने लगे। एक मर्तबा उन दुश्मनों के पास एक औरत आई, यानी जो लोग जरीज को बदनाम करना चाहते थे, उनके पास एक औरत आई। उस औरत ने उनकी बातें सुनी और देखा कि ये सब लोग जरीज के खिलाफ हैं। तो वो कहने लगी, तुम लोग कह रहे हो कि जरीज यहाँ के बड़े नेक बुजुर्ग हैं, अल्लाह वाले हैं, लेकिन मेरे लिए जरीज को बहकाना और उन्हें अपने हुस्न के जाल में फंसाना कोई बड़ी बात नहीं। अगर तुम लोग मुझे इजाज़त दो तो मैं जरीज को बहका सकती हूँ और उन्हें अपनी तरफ माइल कर सकती हूँ, और इस तरह तुम्हें जरीज को रुस्वा करने का मौका मिल जाएगा और वो लोगों में बदनाम हो जाएंगे। वो औरत निहायत खूबसूरत मगर बदचलन थी। सब लोगों को उसकी हकीकत मालूम थी। उस औरत को अपने हुस्न पर इतना नाज था कि वो जिसे चाहती अपने फितने में मुब्तला कर देती। इसीलिए जरीज के हासिदीन यानी दुश्मनों के सामने उसने वादा किया कि वो किसी न किसी तरह जरीज को अपने हुस्न के जाल में फंसा ले। चुनाचे वो बदकिरदार तवायफजादी हजरत जरीज के इबादत खाने के पास पहुंची और उन्हें अपने नाजो अंदाज से फंसाना चाहा, बहकाना चाहा। मगर जरीज वाकई एक नेक और साले इंसान थे। उनके अंदर हमेशा खौफ खुदा रहता, इसलिए वो दिन रात इबादत में लगे रहते। भला वो उस बदचलन औरत के जाल में कैसे फंस सकते थे? उस बदकिरदार औरत ने तरह तरह से जरीज को बहकाना चाहा और अपनी तरफ माइल करना चाहा कि ये मेरे पास आए और मेरे साथ कोई गुनाह कर ले।
اور لوگوں میں بدنام ہو جائے، مگر ہزار کوشش کے باوجود وہ اپنے مقصد میں ناکام رہی۔ شیطان کامیاب نہ ہو سکا۔ جب اس بدچلن عورت نے دیکھا کہ زریز کسی طرح اس کے قابو میں آنے والا نہیں تو اسے بڑا طیش آیا، بہت غصہ آیا۔ دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آ رہی ہے تو اس کو لائک کرتے رہیں۔ اسے یوں محسوس ہوا جیسے اس کی شدید توہین ہوئی ہے، کیونکہ اللہ والے کے پاکیزہ اخلاق سے اس کو بڑا دھچکا لگا کہ میں تو بڑے بڑے لوگوں کو بہکا چکی ہوں، یہ کون ہے جو میرے جال میں پھنس ہی نہیں رہے ہیں۔ ایسے اللہ والے سے پالا پڑا تھا جو رات کی تنہائی میں بھی، جبکہ انہیں کوئی نہیں دیکھ رہا تھا، اللہ سے ڈرتے۔ انہیں یقین ہوتا ہے کہ بندے کی آنکھ سے تو اوجھل رہا جا سکتا ہے، مگر اللہ سے کوئی راز پوشیدہ نہیں رہ سکتا جو دلوں کے بھید بھی جانتا ہے۔ اب وہ بدچلن عورت ایک دوسری چال چلنے لگی۔ وہ ایک چرواہے کے پاس پہنچی۔ چرواہا زریز کے عبادت خانے کے آس پاس بکریاں چرایا کرتا تھا۔ عورت نے چرواہے کو پھانس لیا اور اس سے اپنا منہ کالا کروایا، جس سے حمل ٹھہر گیا، یعنی اس کے یہاں ایک بچے کی پیدائش ہونے والی تھی۔ کچھ وقت بعد جب بچہ پیدا ہوا تو وہ لوگوں سے کہنے لگی، یہ بچہ زریز کا ہے، اس نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے اور اب یہ بچہ وہ قبول کرنے سے منع کر رہا ہے۔ لوگوں نے اس عورت کی بات سنی تو وہ آگ ببولا ہو گئے اور اس کی بات پر یقین کر لیا۔ انہیں موقع مل گیا، وہ فوراً اللہ والے کے عبادت خانے میں پہنچ کر توڑ پھوڑ کرنے لگے۔ جب لوگوں نے زریز کو مارنا پیٹنا شروع کیا تو زریز کہنے لگے، بھائیوں، مجھے یہ تو بتاؤ، آخر تم لوگ مجھے مار کیوں رہے ہو؟ وجہ کیا ہے؟ میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ لوگوں نے کہا، تم نے اس بد کردار عورت سے منہ کالا کیا ہے، اس نے تمہارا بچہ جنم دیا ہے۔ زریز نے کہا، میں نے زنا نہیں کیا ہے، یہ مجھ پر ایک بہتان ہے، الزام ہے، سراسر جھوٹ ہے، مجھے جان بوجھ کر پھنسایا جا رہا ہے۔ مگر ان کی طرف سے لاکھ صفائی کے باوجود لوگ ان کو بے گناہ تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ انہوں نے زریز کا عبادت خانہ توڑ دیا، دیواریں گرا دی۔ جب زریز نے دیکھا کہ لوگ ان کی پاکیزگی تسلیم کرنے کے لیے کسی بھی قیمت پر تیار نہیں ہے تو انہوں نے لوگوں سے کہا کہ تم بچے کو میرے پاس لاؤ، وہی میری برات کا اقرار کرے گا، یعنی وہی بتائے گا کہ میں اس کا باپ ہوں یا نہیں۔ وہ بچہ ان کے پاس لایا گیا۔ کمسین بچہ تھا، شرخوار بچہ تھا، ابھی بول نہیں سکتا تھا۔ وہ بچہ ان کے پاس لایا گیا تو انہوں نے کہا، مجھے نماز پڑھ لینے دو۔ چنانچہ انہوں نے نماز پڑھی۔ نماز سے فارغ ہو کر بچے کے پاس آئے اور پوچھا، بچے، تیرا باپ کون ہے؟ بچہ بولا، فلاں چرواہا میرا باپ ہے۔ لوگ حیرانگی سے دیکھ رہے تھے کہ بچہ جو بول نہیں سکتا تھا، اس نے کس طرح بتا دیا، کس طرح گواہی دے دی کہ اس کا باپ کون ہے۔ ہر آنکھ نے یہ منظر دیکھا کہ دودھ پیتے بچے نے زریز کے بے گناہ ہونے کی گواہی دے دی، اور ان کی نظر میں زریز کی اہمیت اور عزت پہلے سے کہیں زیادہ بڑھ گئی۔ اگر ویڈیو پسند آ رہی ہے تو اس کو لائک کرتے رہیں۔ اور جو حاسدین تھے، جو دشمن تھے، ان کو وہاں سے مار کر بھگا دیا گیا، یہاں تک کہ اس عورت کو بھی جس نے ان پر گندا الزام لگایا تھا۔ اب لوگ زریز کے سامنے معذرت پیش کرنے لگے اور ان کے ہاتھوں کا بوسہ لینے لگے۔ انہوں نے زریز سے کہا، ہم آپ کا عبادت خانہ سونے کا بنا دیتے ہیں، کیونکہ آپ تو اس قابل ہے، اللہ کے اتنے پیارے بندے ہیں، اللہ والے ہیں۔ ہم نے آپ پر بے وجہ ہی شک کیا اور ہم چاہتے ہیں کہ اب اس عبادت خانے کو جو کہ ٹوٹ پھوٹ چکا ہے، ہم توڑ پھوڑ چکے ہیں، اس کو ہم سونے کا بنا دیں۔ تو انہوں نے کہا، نہیں، میرے عبادت خانے کو سونے کا بنانے کی ضرورت نہیں، بلکہ جیسا پہلے مٹی کا تھا ویسا ہی بنا دو۔ چنانچہ لوگوں نے ان کے عبادت خانے کو پہلے کی طرح تعمیر کرا دیا۔ تو یہ ہوتے ہیں اللہ والے جن کی گواہی ایک دودھ پیتے بچے نے دی۔ بس ایک معمولی سی غلطی ہوئی کہ ماں کی بات کا جواب نہیں دیا اور دنیا میں ہی پکڑ ہو گئی۔ پھر بعد میں ماں نے بھی کہا کہ میں غلط تھی۔ کبھی بھی ماں باپ کو اس طرح اپنے بچوں کو بد دعا نہیں دینی چاہیے۔ تو دوستوں، اس ویڈیو میں اتنا ہی۔